अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। आप इस वक्त दुरून टीवी देख रहे हैं। आज हमारे पास तीन मौजू हैं, उन तीनों पे हम बात करेंगे। पहला ये कि मौलाना इदातुर रहमान से मतलब कहा जा रहा है कि वो ग्वादर से उनको शिफ्ट किया जा रहा है, अभी कोयटा शिफ्ट किया जाएगा या कहीं और। इस पे बात करेंगे। जबकि हुसैन वाडेला साहब की अब तक रिहाई क्यों मुमकिन नहीं हो सकी, इस पे बात करेंगे। दूसरा यह कि जमात इस्लामी ने आज मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरा किया है। वो कराची के हवाले से किया है और हक़ तहरीक से मुतल्लिक़ उसका क्या वो पॉलिसी क्या है जमात इस्लामी का, उस पर बात करेंगे। तीसरी बात यह है कि देखें, पंजाब में पीटीआई की हुकूमत डिज़ोल्व हो गई, केपी की अभी है, लेकिन इन तमाम बलूचिस्तान में जो पीटीआई के अरकान असम्बली है उनका क्या होगा, वो क्या सोच रहे हैं, क्या वो इस्तीफ़ा देंगे नहीं देंगे, इस पे बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, घंटी का बटन दबाना है और अपना फीडबैक भी देना है। अच्छा जी, सबसे पहले ये कि हुसैन वाडेला साहब, जैसे कि आपने कल कहा था, हक़ तहरीक के लीडर हैं और काफ़ी दिनों से वो कोयटा में क्राइम ब्रांच के सुपर्द हैं अपने साथियों समेत। उनमें से एक उनकी साथी की रिहाई हो गई है, लेकिन बाकियों की नहीं हुई है। कल हमने आपको कहा था कि कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स जिन ग्वादर से कोयटा पहुंचाना है, और उसी लीगल डॉक्यूमेंट्स अगर वो क्लियर हो गए, उसमें कोई मसला नहीं हुआ, कोई हाइडन नहीं था, तब जो है हुसैन वाडेला और उसके साथी शायद उनकी रिहाई मुमकिन हो। लेकिन अभी कुछ देर पहले जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इससे कुछ देर पहले मैंने उनकी जो लीगल टीम है उनसे मैंने बात की हुसैन वाडेला साहब के, तो उनके बकौल अभी तक ग्वादर से वो डॉक्यूमेंट्स कोयटा नहीं पहुँचे हैं। जब तक ज़ाहिर है कि डॉक्यूमेंट नहीं पहुँचेंगे तो रिहाई भी मुमकिन नहीं हो सकेगी। तो यूँ समझें कि अभी तक हुसैन वाडेला साहब लॉकअप में ही हैं, उनकी अभी तक रिहाई नहीं हो सकी है। और आज का दिन तो तकरीबन नहीं हुआ, अभी कल का दिन देखा जाएगा कि कल तक वो डॉक्यूमेंट्स पहुंचेंगे तो उसमें क्या खामी क्या है, कमी क्या है, तब फिर फैसला होगा कि उनको रिहाई मिलनी है ज़मानत में या नहीं मिलनी है। तो मतलब अब तक वो लॉकअप में ही है। अच्छा, आज ग्वादर में हमने कुछ दोस्तों से वकला से बात की। वो ये है कि मौलाना इदातुर रहमान चूँकि 3 दिन कबल उन्होंने गिरफ़्तारी दी थी, ग्वादर कोर्ट के गिरफ़्तारी यूँ दी थी कि वो कोर्ट पेश होना चाह रहे थे और पेश होने से कबल जो है उनको गिरफ़्तार किया गया और उसके बाद उन्हें दोबारा कोर्ट अदालत के सामने पेश किया गया। उसमें अदालत ने मौलाना इदातुर रहमान और उसके 2 साथियों को 3 दिन की रिमांड के लिए पुलिस के हवाले कर दिया। आज 3 दिन पूरा हो गए, तो दोबारा उनको जब अदालत पेश कर दिया गया तो अभी इतला है कि उनको ग्वादर से कोयटा शिफ्ट किया जा रहा है, वो भी क्राइम ब्रांच। इस हवाले से मैंने काफ़ी दोस्तों से रब्ता किया और पूछने की कोशिश की, तो अब तक जो इतलात हैं वो ये हैं कि ग्वादर से तो मौलाना इदातुर रहमान को रवाना कर दिया गया है पुलिस टीम के साथ, और ज़ाहिर है कि कोयटा तो इतनी जल्दी नहीं पहुंचेंगे, मुमकिन है कि 1-2 दिन लग जाएंगे, एक दिन पंजगूर, फिर अगले दिन 2 दिन तो डेफिनेटली उनको लगना है। जिस तरह हुसैन वाडेला साहब और उसके साथियों को जब ग्वादर से वो निकले थे तो उनको 2 दिन लगे थे कोयटा पहुंचते पहुंचते। तो अब तक कोयटा तो नहीं पहुंचे, ये कंफर्म है कि कोयटा नहीं पहुंचे हैं, लेकिन इतला ये आ रही है कि उनको कोयटा शिफ्ट किया जा रहा है और वहाँ से रवाना हो गए हैं। लेकिन ये एक बात हतमी नहीं है, हतमी तौर पर आप ये नहीं कह सकते कि उनको कोयटा लाया जाएगा या तुरबत ले जाया जाएगा या किसी और शहर ले जाया जाएगा। इस बारे में तो हतमी तौर पर नहीं कहा जा सकता, और अभी तक इन्फॉर्मेशन ऐसे नहीं है, कंफर्म इन्फॉर्मेशन नहीं है कि हम हतमी कोई बात कह सकें कि उनको कोयटा लाया जाएगा। ज़्यादा इम्कानात शायद यही हों कि हुसैन वाडेला साहब और बाकी साथी जो है वो क्राइम ब्रांच में हैं तो उनको भी क्राइम ब्रांच ही लाया जाए। लेकिन मैंने 2-4 जगह इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश की और ये कंफर्म करने की कोशिश की कि आया उनको कोयटा लाया जाएगा, लेकिन ये कंफर्मेशन नहीं मिली
کہ ضروری نہیں ہے کہ ان کو کوئٹہ لایا جائے، تربت بھی لایا جا سکتا ہے، پنجگور بھی لایا جا سکتا ہے، کوئٹہ کے علاوہ پاکستان کے کسی اور شہر بھی لے جایا جا سکتا ہے۔ تو اس کو حتمی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ جب جہاں ظاہر ہے کہ ان کو جس شہر میں کوئٹہ سمیت کہیں بھی لے جانا ہو، اگر لے گئے ہوں تو اس کے بعد 2-3 دن 4 دن جتنے بھی دن ان کو رکھنا ہے، جس ریمانڈ کے بیسس پہ کہ عدالت نے کتنے دن کی ریمانڈ دی ہے، اسی ریمانڈ کے پورے ہونے کے بعد پھر ظاہر ہے ان کو عدالت جب پیش کیا جائے گا تب معلوم ہوگا کہ ان کو کس شہر لے کے گئے ہیں، کوئٹہ لے کے آئے ہیں یا کہیں اور لے جایا گیا ہے۔ یہ صورتحال ہے عقد و تحریک کی۔ اور اگلا سیگمنٹ یہ کہ جماعت اسلامی نے مولانا سراج الحق صاحب نے ایک مرکزی سطح پہ ایک اعلان کیا ہے کل کے دن، اور آج کے دن کے لیے ایک ملک بھر میں انہوں نے ایک احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، اس میں کوئٹہ بھی شامل ہے، ظاہر ہے کہ بلوچستان کے دوسرے شہر جہاں جہاں جماعت اسلامی کا ڈھانچہ موجود ہے تو وہاں پہ انہوں نے مظاہرے کیے ہیں اور پورے پاکستان میں کیے ہیں۔ اچھا، یہ اس لیے کیا گیا ہے جماعت اسلامی کی جانب سے کیونکہ کراچی اور حیدرآباد کچھ شہروں میں بلدیاتی انتخابات ہو رہے ہیں، اور اس بلدیاتی انتخابات میں جماعت اسلامی کا الزام یہ ہے کہ ان کو کراچی میں بلدیاتی انتخابات میں زبردستی ہرایا گیا ہے۔ اور یہ ایک ذرا کہ الگ ڈبیٹ ہے کہ جماعت اسلامی کی جگہ کیا واقعی اتنے سیٹ لے سکتے ہیں، جبکہ پیپل پارٹی کہتی ہے کہ کسی جماعت کا جو کارکردگی ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، انہوں نے اتنے سیٹ لے کے آئے ہیں۔ بہرحال یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے، اس میں ہم بات نہیں کرتے ہیں، لیکن اصل مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جماعت اسلامی لوکل باڈیز کی انتخابات پہ ایک الزام جو وہ لگا رہے ہیں کہ ان کو ہرایا گیا ہے، اس پہ ملک گیر احتجاج کی کال تو دے سکتی ہے، لیکن 2 مہینے تک حق دو تحریک گوادر میں دھرنے پڑتی، جماعت اسلامی نے کوئی اس طرح کا مدد ان کو نہیں دی حق دو تحریک کو۔ خیر 2 مہینے کے بعد جو کریک ڈاؤن ہوا حق دو تحریک کے خلاف، اس کی لیڈرشپ اب بھی قید و بند اور عدالتوں کے پیشیاں بھگت رہی ہے۔ جماعت اسلامی نے تب بھی کوئی احتجاج کی کال نہیں دی ملک گیر۔ یہ اس لیے میں کہنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، وہ یہ کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں اور کہتے بھی ہیں کہ مولانا ہدایت الرحمن جو ہے وہ اس کا تعلق جماعت اسلامی سے ہے، اور یہ تحریک جو ہے وہ جماعت اسلامی وغیرہ اس طرح کا جو ایک امپریشن کریٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اگر واقعی صوبائی جنرل سیکرٹری تو ہیں مولانا ہدایت الرحمن، اور وہ گرفتار بھی ہیں، ابھی ذرا کہ انہوں نے گرفتاری دے دی، وہ گرفتار بھی ہے، لیکن کیا اپنے جس طرح کے الزامات ہیں تو اس طرح پھر جماعت اسلامی کو اسی طرح کا کردار ادا کرنا چاہیے تھا جو لوکل باڈیز کے لیے وہ احتجاج کر رہی ہے، پھر اس طرح کا ان کو احتجاج بھی ریکارڈ کرنا چاہیے تھا۔ نہیں کر رہی عقد و تحریک سے متعلق جماعت اسلامی نے ایسا کوئی احتجاج کال نہیں کی، اور اس طرح احتجاج کال کرنا بھی نہیں چاہتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گوادر میں جو دھرنا ہوا ہے یا جو حق دو تحریک ہے، اس کا جماعت اسلامی سے کوئی تعلق نہیں ہے، جو میں سمجھتا ہوں۔ یہ نہ صرف میں کہہ رہا ہوں بلکہ جماعت اسلامی کی لیڈرشپ بھی یہ سمجھتی ہے کہ حق دو تحریک سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس سے اگر اس کا ایک بندہ یا چند لوگ جو گوادر میں ہیں وہ حق دو تحریک کے ساتھ ہیں تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ جماعت اسلامی کا کوئی ذیلی ونگ ہے وغیرہ۔ اگر جماعت اسلامی کا کوئی ذیلی ونگ ہوتا یا جماعت اسلامی کو یہ یقین دہانی ہوتی، یقین ہوتا کہ جی حق تو تحریک مطلب ہمارا ذیلی ونگ بن سکتا ہے، ہمارا ذیلی ونگ ہے، جس طرح وہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات کی ہارنے دھاندلی کے الزام کی بنیاد پہ پورے ملک میں احتجاج کی کال دے سکتی ہے، تو گوادر کے لیے اس سے زیادہ دے سکتی تھی۔ وہ دے اس لیے نہیں رہی کیونکہ گوادر میں اگر جماعت اسلامی کا ایک باعث بنے تو جماعت اسلامی کو اس سے بڑی کامیابی اور کیا ملنی ہے بلوچستان کے لیے، جہاں پہ اس کا کوئی کچھ ہے نہیں، اس کا تنظیمی ڈھانچہ اس طرح مضبوط ہے نہیں، اور پھر اتنا کراؤڈ، اتنے لوگ تو جماعت اسلامی کے ساتھ
बलूचिस्तान में जमात इस्लामी की लीडरशिप सोच भी नहीं सकती। एक सीट, हल्के की सीट तो अपनी जगह, एक काउंसलर की सीट जीतने की भी वो जमात इस्लामी अब तक उसकी पोजीशन ये है कि वो नहीं सोच सकती। जब इतनी बड़े मतलब एक आबादी, पूरे एक डिस्ट्रिक्ट की एक बड़ी आबादी, अक्सरियत, वो जब अक़द व तहरीक के साथ मतलब मूवमेंट में साथ है, अगर जमात इस्लामी को ज़र्रा बराबर भी अगर ये आइडिया या ये यकीन होता, उम्मीद होती कि जी ये लोग हम जमात इस्लामी में आ सकते हैं और इसको हम जमात इस्लामी का एक पोस्ट दे सकते हैं, तो वो बिल्कुल पूरे मुल्क में एहतजाज करते, पिछले 2 महीनों में करते, क्रैक डाउन के बाद उससे ज़्यादा करते। लेकिन फ़र्ज़ी बयानात के अलावा जमात इस्लामी ने ये नहीं किया। तो इसका मतलब जमात इस्लामी ज़हनी तौर पर बिल्कुल ये समझ चुकी है कि अक़द व तहरीक मेरे अम्ब्रेला तले नहीं आ सकती। तो ये बुनियादी वजह है कि जमात इस्लामी ने संजीदा या सीरियस एक्ट नहीं किया, रिएक्शन नहीं दी अक़द व तहरीक के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन की। हाँ ठीक है, सालिसी का किरदार, जैसे कि मैंने कहा कि 2 कमेटियाँ उन्होंने बनाई हुकूमत के साथ मुज़ाकरात वगैरह की, या बीच में जहाँ मामला फंस जाता था अक़द व तहरीक और हुकूमत के दरमियान, बीच में सालिसी का किरदार ज़रूर जमात इस्लामी ने अदा की है और अब भी कर रही है। तो इसका मतलब जमात इस्लामी अक़द व तहरीक को से बिल्कुल नाउम्मीद है कि ये हमारे पास नहीं आ सकते, ये वजह है। अच्छा जी, तीसरी सेगमेंट पे आते हैं। वो ये कि पीटीआई ने, चूँकि मैं हमेशा कहता हूँ हमारा कंटेंट बाकी सूबे नहीं है, ओवरऑल पाकिस्तान की सियासत नहीं है, बलूचिस्तान के करंट अफेयर पे हमेशा हम बात करते हैं। हमारा कंटेंट भी है, हमारा फोकस भी है, हमारी कोशिश भी है ये। तो चूँकि पीटीआई के बलूचिस्तान में 7 अरकान असम्बली हैं, तो लिंक है, ज़ाहिर की सियासत एक दूसरे से लिंक है पीटीआई के एमपीएस का, अरकान असम्बली का मरकज़ से, या पंजाब में जो पीटीआई की पंजाब हुकूमत है उसके साथ, और केपी की गवर्नमेंट के साथ। पंजाब में खैर से डिज़ोल्व हो गया, पूरी हुकूमत डिज़ोल्व हो गई, अभी केयर टेकर आना है, जो भी आना है वो तो होना है। उसके बाद केपीके का नंबर है जहाँ पे उन्होंने हुकूमत डिज़ोल्व करनी है। ये तमाम सूरत हाल को देख के ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान में 7 अरकान असम्बली हैं, तो अभी इनका फ्यूचर क्या है, क्या ये इस्तीफ़ा देंगे, इस पे ज़रा बात करते हैं, ज़रा आप खुल के बात करते हैं। देखें, इससे पहले जब पहला ऐलान किया था इमरान खान साहब ने अपने जलसे में पिंडी में, उन्होंने कहा था कि जी हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा देंगे, जो पहला ऐलान किया था। तो अगले दिन हमने जमात इस्लामी तहरीक इंसाफ के बहुत से एमपीएस के साथ रबता किया कि आपके लीडर ने एहतजाजन इस्तीफ़ा देने की का ऐलान किया है, तो आप इस्तीफ़ा देंगे अपने सीटों से, हल्के से, मेंबरशिप से असम्बली की। तो उन्होंने कहा कि जी हम नहीं देंगे, मैं नाम नहीं लूँगा, अक्सर सब ने जिससे मैंने रबते किया उन्होंने कहा जी हम क्यों इस्तीफ़ा दें, हम पीटीआई की टिकट से ज़रूर आए होंगे, लेकिन हमने वोट जो है पीटीआई के नाम पे नहीं ली है। पीटीआई की इतनी बड़ी वोट बैंक नहीं है बलूचिस्तान में कि हम कहें कि जी पीटीआई की इतनी बड़ी वोट बैंक है और इमरान खान के कहने टिकट पे जो पीटीआई की हम जीत भी सकते हैं, अगर ना दें हम हार सकते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई मामला नहीं है, बलूचिस्तान कम से कम ऐसा नहीं है। बलूचिस्तान में जिसको जिस तरह जीतना था वो जीत गए। बहुत गैर मारूफ लोग जिनका कल तक कोई जानता नहीं था वो एमपीए बन गए, एमएनएस बन गए। तो इसका मतलब पीटीआई की टिकट का इसमें कोई कमाल नहीं था, कमाल गुज़िश्ता जो गुजरी हुई इस्टेब्लिशमेंट का उनका था, तो उन्होंने उनको लाया था। तो ये लोग समझ रहे हैं, जो बलूचिस्तान के एमपीएस हैं वो समझ चुके हैं कि जी पीटीआई के कल अगर पीटीआई की टिकट ना भी हो तो क्या फ़र्क पड़ेगा, हम जिन्होंने हमें कामयाब करवाया अगर वो चाहें दोबारा कामयाब करवा सकते हैं, अगर ना चाहें हम पीटीआई तो क्या किसी का भी टिकट लेके आ जाए हम नहीं कामयाब हो सकते। ठीक है, वही सूरत हाल आज फिर आई है, पहुंची है कि अब दोबारा क्या वो इस्तीफ़ा देंगे। इस हवाले से फिर हमने दोबारा राबिता किया एमपीएस से पीटीआई के, तो जवाब उनका वही था। उन्होंने कहा जी वो देखें, पहले आप जो ऐलान हुआ था तब भी हमने कहा था कि हमने इस्तीफ़ा नहीं देना है असम्बलियों से, अब भी
ہم استعفیٰ دینے کے موڈ میں نہیں ہیں بلوچستان اپنے رکنیت سے، اسمبلی کے رکنیت سے کوئی نہیں. اور نہ وہ تو اسمبلی کی رکنیت تو چھوڑ دیں، کہتے ہیں وزارتیں چھوڑنے کو بھی ہم تیار نہیں ہیں. تو اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے کل کہیں پہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ظاہر ہے کہ ہم بلوچستان حکومت امانت ہے، عوام کی امانت ہے، ہم اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں، ریزولو کر سکتے ہیں. تو صوبائی حکومت کولیشن میں ہے پی ٹی آئی، اور پی ٹی آئی کے جو بلوچستان کے لوگ ہیں وہ نہیں دینا چاہتے ہیں جی، یہ کہ ہم استعفیٰ نہیں دیں گے اور نہیں دیں گے. ان کے باڈی لینگویج سے لگ رہا ہے جی نہیں دیں گے، بلکہ ان کی باڈی لینگویج سے یہ بھی لگ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے ٹینیور میں وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ ہی نہ لیں. اس طرح ذہنی طور پر وہ تیار ہیں. ابھی یہ جب استعفیٰ نہیں دیں گے، جب حکومت کے اپنے ان کی لیڈرشپ کی جانب سے، قیادت کی جانب سے جب ان کو کہا جائے گا کہ استعفیٰ دیں، ہو سکتا ہے آنے والا مرحلہ ایسا ہی ہو ہوگا. اگر کے پی کی حکومت ختم ہوگی تو تیسرا دائرہ کہ بلوچستان ہے، بلوچستان کے بعد سندھ میں بھی تو ایک بڑی تعداد ہے. تو یہ سندھ کا جو مجھے نہیں پتا وہ استعفیٰ دیں گے یا نہیں دیں گے، کے پی کے کا بھی مجھے نہیں پتا وہ حکومت ختم ہوگی یا پی ٹی آئی والے استعفیٰ دیں گے نہیں، لیکن بلوچستان والے نہیں دیں گے جی. یہ بالکل ذہن نشین کر لینا چاہیے اس کی لیڈرشپ کو. لیکن اچنبے کی بات تو یہ بھی ہے نا جی، آج کہیں پہ میں پڑھ رہا تھا، سابقہ ڈپٹی اسپیکر جو ہیں وہ قاسم سیری صاحب، وہ کہتے ہیں کہ جی گمنام نمبروں سے، ان نون نمبروں سے فون کال آ رہی ہیں. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کس کو فون کال آ رہی ہیں، لیکن ان کا اشارہ یہ تھا کہ ہمارے لوگوں کو آ رہی ہے، ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں وغیرہ وغیرہ. مطلب یہ اچھا، مطلب مجھے تو ذاتی طور پہ یقین کریں بڑا حیران کی ہوا. قاسم سوری صاحب بھی پرائیویٹ نمبر یا ان نون نمبر کی شکایت کرتے ہیں. اب اندازہ لگا لیں 1,20,000 کے قریب ووٹ قاسم سوری صاحب کو پڑے. الیکشن کمیشن کی ججمنٹ ہے، وہ جو کمیشن بنی تھی اس الیکشن کے حوالے سے، اس میں عدالتی ججمنٹ ہے کہ 120 میں سے 65,000 ووٹ جو ہے بیلٹ پیپر پہ انگوٹھے کے بھی نشان ہیں، دائیں ہاتھ کے نشانات ہیں، بائیں انگلی کے نشانات ہیں، جعلی ہے، بوگس. یہ الیکشن کمیشن نے جو کمیشن بنائی تھی اس کا فیصلہ ہے، اور وہی اسٹے پہ ہے. وہ فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ نے اسٹے دیا ہوا ہے، اور آج ہی لشکری رحسانی صاحب تو تک گئے تقریباً کیس لڑتے لڑتے کہ وہ فیصلہ تک نہیں آیا. اور وہ شخص کہتے ہیں کہ جی پرائیویٹ نمبر سے یا گمنام نمبروں سے ہمیں دھمکیاں ملتی ہیں. سمجھ گئے؟ تو یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی سمپتی گین کرنا چاہ رہے ہیں اپنے لیڈرشپ کے سامنے کہ ہم اتنے پریشر میں ہیں. باقی جگہ مجھے نہیں پتا صوبوں کا. بلوچستان میں پی ٹی آئی کو کوئی پریشر نہیں ہے پارٹی چھوڑنے کا یا نو نمبر پہ کوئی دھمکی شمکی دینے کا. میں بالکل کوئی ایسا کوئی معاملہ ہے ہی نہیں. اگر ایسا ہو نا، ایک فون کال پہ قاسم سوری اپنا سیٹ چھوڑ بھی سکتے ہیں، سیٹ پہ جم بھی سکتے ہیں. میں جانتا ہوں، ہمارے ہمسائے ہیں، ہم جانتے ہیں ان کو. اور اسی طرح باقی جو ہے ایم پی ایز ہیں، اگر پرائیویٹ نمبر پہ فون آیا کہ جی آپ نے یہ کرنا ہے، پھر یہ نہیں دیکھیں گے اگلا لیڈر جو ہمارا عمران خان ہے یا کوئی اور ہے، وہ کہیں گے یس سر آپ نے بتا دیا تو ہو گیا. تو یہ باتیں تھوڑا مجھے اچنبے کی لگیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی ان نون نمبروں سے تڑیاں مل رہی ہیں، دھمکیاں مل رہی ہیں. برحال سیاست ہے، سیاست میں تو بہت کچھ بولا جاتا ہے، بہت کچھ جو کیا جاتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے، جو ہوتا ہے وہ اس طرح دکھتا نہیں ہے. برحال آج تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.